बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और जो कि फ्रंट मैन हैं मरियम नवाज़ के, उनकी रात गया गिरफ़्तारी हुई है, क्यों गिरफ़्तार किया गया और उसके बाद जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत की तरफ से इतना एहतजाज किया जा रहा है और प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और वो बहुत ज़्यादा गुस्सा में है और आग बगोला है। मामला क्या है इसके ऊपर हम बात करेंगे। दूसरा अहम मामला जो है वो अपोजिशन रहनुमाओं का जो थाने के बाहर धरना देकर बैठे हैं, वो क्या मामला है उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, एक कंपनी है जो फ्रॉड में मुलव्वस थी, B4U जिसका नाम है, B4U के ख़िलाफ़ SCCP ने, सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ने, SCCP ने बड़ी कार्रवाई करते हुए भारी जुर्माना आयद किया है। और ये जो कंपनी है, ये प्राइवेट कंपनी है, ये अरबों रुपए बटोर चुकी है मुनाफा का लालच देकर आम आदमियों को, आम लोगों को। और इनके ख़िलाफ़ SCCP ने कार्रवाई करते हुए 4 अरब रुपए का भारी जुर्माना आयद कर दिया है और कंपनी को बंद करने का फ़ैसला किया है। SCCP की रिपोर्ट के मुताबिक सरमायाकारी के नाम पर फ्रॉड में मुलव्वस B4U ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के ख़िलाफ़ कार्रवाई करते हुए 4 अरब रुपए का जुर्माना आयद किया गया है। B4U हमारे यहाँ, जैसे आप जानते हैं, डबल शाह का एक मामला था और जो लालच दे के, मुनाफा का लालच दे के पहले भी इस तरह के बड़े स्कैंडल सामने आए। इन्होंने एक तो इनका जो जिस तरीके से इनका तरीक़ा वारदात था, ये बसेस के नाम पर भी सरमायाकारी ले रहे थे कि हमने को बस सर्विस चलानी है, एयरलाइन तक का इनका मंसूबा था और उसके नाम पर ये पैसे लेते रहे। क्रिप्टो करेंसी में इनका ये कहना था कि 40% जो इन्वेस्टमेंट है वो कैब सर्विस है या बस सर्विस है या एयरलाइन है या मुख्तलिफ जो इनके बिज़नेस है उसमें इन्वेस्ट करेंगे और 60% जो है वो क्रिप्टो करेंसी में ये इन्वेस्ट करेंगे या उसमें इनकी सरमायाकारी करेंगे। ये एक फ़्रॉड का धंधा था। आप इसको समझने के लिए अगर मैं आपको सादा अल्फाज में बताऊं तो ये वही डबल शाह वाला काम था और ये उसी तरह का फ्रॉड था। और ये कंपनी कितने बड़े फ्रॉड में, अब इस प्राइवेट ग्रुप ने 18 कंपनीज रजिस्टर करवाई हुई थी गैर कानूनी तौर पर आवाम से सरमायाकारी के नाम से रकूम इकट्ठा करने वाली ये जो कंपनी है, 18 कंपनियां बंद करने के लिए रजिस्ट्रार SCCP ने अदालत से रजू कर लिया है। ग्रुप की 18 कंपनियों और 25 डायरेक्टर्स पर 4 अरब रुपए जुर्माना आयद कर दिया गया है। SCCP ने अलामिया जारी किया है। जारीशुदा अलामिया के मुताबिक कंपनी डायरेक्टर नई कंपनी रजिस्टर कराने के अहल नहीं होंगे। दूसरा ये बताया गया है कि अगले 5 साल के लिए किसी भी कंपनी में डायरेक्टर बनने के ये अहल नहीं होंगे। फिर बताया गया है कि जो ग्रुप मालिक है सैफुर रहमान नियाज़ी और उसके ख़ानदान के करीबी अफराद भी गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्वस पाए गए हैं। सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन के मुताबिक B4U ग्रुप की जानिब से ट्रांसपोर्ट कंपनी को बतौर फ्रंट कंपनी इस्तेमाल किया गया। ग्रुप ने अवाम से सरमायाकारी के नाम पर कम बेश 150 से 200 अरब रुपए का गैर कानूनी सरमाया इकट्ठा किया। साथ ही SCCP की तरफ से यह कहा गया है कि ग्रुप PSL समेत मुख्तलिफ बड़े इवेंट्स को स्पॉन्सर कर चुका है, जबकि इस ग्रुप में शामिल 18 कंपनियां गुज़श्ता 2 साल के अंदर SCCP में रजिस्टर्ड हुई हैं। 2 साल के अंदर 18 कंपनियां भी बन गई और जो 150 से 200 अरब रुपए का इन्होंने जो आवाम को चूना लगाया और घपला किया और आवाम का पैसा इन्होंने लूटा। SCCP की जानिब से 5 दीगर गैर रजिस्टर्ड इदारों समेत इन कंपनियों को बंद कराने के लिए अदालत से रजू किया गया है। कंपनी का जो मालिक है सैफुर रहमान नियाज़ी, वो ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी करवा चुका है। उसका नाम ECL में डाल दिया गया है SCCP की तरफ से और हुकाम की तरफ से। साथ ही SCCP ने अवाम उन्नास को इंतबाह किया है कि ऐसी तमाम कंपनियों की जानिब से किसी गैर कानूनी स्कीम से गुमराह ना हों। और साथ ये कहा है कि नैब में भी B4U के ख़िलाफ़ जो केस है वो ज़ेर समात है और तहकीकात जारी हैं। सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट की गई है कि खुदा के लिए मुनाफा का लालच में आकर इतना बड़ा आप अपने साथ धोखा ना होने दें और ऐसे फ्रॉड ग्रुप को कभी भी आप अपने से फ़ायदा ना उठाने दें। और ये हमारी बदकिस्मती है, आए रोज़ कोई ना कोई इस तरह का ग्रुप आता है और वो एक नहीं, 2 नहीं, हज़ारों लोगों को ना सिर्फ लूटता है बल्कि फ्रॉड करके चला जाता है और फिर लोग हाथ पर हाथ मलते रहते हैं। जब भी कोई इस तरह का मामला हो, पहले उसको अच्छी तरीके से उसकी वेरिफिकेशन करें और अगर आपको लगे कि ये कोई कानूनी स्कीम है, लीगल स्कीम है, तब उसमें जाएं, नहीं तो इस मामले से अपने आप को बचा के रखें। अब रोने से क्या फ़ायदा अगर यही मामला आप
پہلے دیکھ لیتے، اب بھی ہم نے سیکھنا ہے اور کبھی بھی ایسی غیر قانونی کمپنی کے ساتھ آئندہ سرمایہ کاری منافع کے لالچ میں آ کر نہیں کرنی۔ دوسری طرف جو معاملہ ہے پاکستان کے جو بلوچستان کا صوبہ ہے اور اپوزیشن رہنماؤں کا، اب جانتے ہیں ان کے خلاف ایک مقدمہ درج ہوا تھا اور انہوں نے بلوچستان اسمبلی پر نہ صرف حملہ کیا تھا بلکہ جو گیٹ ہے وہ توڑ دیا گیا تھا، لوگ زخمی ہوئے تھے۔ اور ان کو کیا مسئلہ تھا؟ مسئلہ صرف یہ تھا کہ بجٹ پیش نہ کیا جائے اور یہ غیر قانونی کام کر رہے تھے، ان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا۔ اب کیونکہ مقدمہ درج ہو گیا ہے تو اب ان کی گستاخی ہو گئی ہے اور یہ 7واں روز ہے تھانے کے باہر دھرنا دے کر بیٹھے ہیں کہ جب تک اخراج مقدمہ کی رپورٹ نہیں بنائی جاتی ہم تھانے سے باہر نہیں جائیں گے۔ اپوزیشن لیڈر ہے ملک سکندر، ان کا یہ کہنا ہے کہ بلوچستان کا آئندہ جو مالی سال کا پیش کیا گیا بجٹ ہے وہ غیر آئینی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے اعتراف کیا کہ انہیں اور حکومت کو بجٹ کا پتہ نہیں تھا۔ کس کو پتہ تھا؟ تو اگر آپ کو پتہ نہیں تھا تو کس نے یہ بجٹ بنایا؟ اب وہ آپ اگر ان کے وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال کی وہ آپ ویڈیو کلپ بھی دیکھ لیں اور اس کے بعد انہوں نے اپنے معاملے پر ایکسپلینیشن بھی دی ہے تو وہ سادگی میں کچھ کہہ گئے ہیں، جو کہنا وہ کچھ چاہتے تھے کہہ کچھ گئے ہیں۔ الٹیمیٹلی جو بجٹ ہے وہ اتحادی حکومت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، اور پاکستان تحریک انصاف یا وفاقی حکومت سے مشاورت سے ہی بجٹ بنتے ہیں۔ اگر سندھ نہیں سنتا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ صوبہ اگر وفاق کے ساتھ مشاورت کرتا ہے تو کوئی اس میں گناہ ہے۔ اب یہ جو تانے مارے جا رہے ہیں ان کی طرف سے، ان کا صرف یہ ہے، ملک سکندر ایڈوکیٹ یہ قائد حزب اختلاف ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ 14 ارکان 7ویں روز بھی کوئٹہ کے تھانہ بجلی روڈ میں موجود ہیں اور مقدمے کی واپسی کا نوٹیفیکیشن ہونے سے قبل تھانے سے جانے سے انکار کر دیا۔ اب اگر تو آپ کے خلاف کوئی قانونی کارروائی ہوتی، آپ قانون بنانے والے ہیں، اگر آپ قانون کو نہیں سمجھیں گے یا اگر آپ قانون کو توڑنے میں ملوث ہوں گے اور اگر آپ کے خلاف مقدمہ ہوا ہے، آپ جائیں اپنی پری ارسٹ بیل کروائیں اور اس کے بعد آپ قانون کے مطابق اپنے پرچے خارج کروائیں۔ آپ ڈرا دھمکا رہے ہیں، آپ حکومت کے اوپر پہلے آپ نے حملہ کیا اسمبلی پر اور اب آپ تھانے کے باہر بیٹھ کر دھمکیاں لگا رہے ہیں۔ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے اور کبھی بھی کسی بھی مہذب ملک میں ایسا نہیں ہوتا جو آپ کر رہے ہیں۔ اور اب پہلے حکومتی وفد نے ان کے ساتھ مذاکرات کرنے کی بھی کوشش کی ہے لیکن مذاکرات ناکام ہوئے ہیں اور وہ بلیک میل کر رہے ہیں اور اس بلیک میلنگ کی وجہ سے ابھی تک وہ تھانے میں بیٹھے ہیں۔ ایف آئی آرز واپس نہیں لی گئیں اور وہ کہتے ہیں کہ جب تک ایف آئی آرز واپس نہیں لی جائیں گی ہم نہیں جانے والے اور ہم یہیں بیٹھیں گے تھانے میں۔ دوسری طرف پاکستان مسلم لیگ نون کے جو سوشل میڈیا گروپ ہے یا ونگ ہے سوشل میڈیا کا، جو مریم نواز کا سوشل میڈیا ونگ ہے، اس کے سینئر ایکٹیوسٹ کو گرفتار کر لیا گیا ہے، یاسین بٹ۔ آپ جانتے ہیں یاسین بٹ سوشل میڈیا پر آپ کو نظر آتے ہیں، وہ ویڈیوز بناتے ہیں اور اب کی بار جو انہوں نے ویڈیوز بنائیں وہ بیسیکلی ویڈیوز نہیں تھی بلکہ وہ بغاوت تھی اور عوام کو اکسایا جا رہا تھا حملہ کرنے کا، پتھراؤ کرنے کا، ہنگامہ کرنے کے لیے اکسایا جا رہا تھا یاسین بٹ کی طرف سے۔ یاسین بٹ کے خلاف تھانہ کینٹ میں مقدمہ درج کیا گیا ہے اور ایف آئی آر میں پولیس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ یاسین بٹ گلشن لیبر کالونی کے باہر سڑک بند کر کے قومی سطح کی شخصیات کے بارے میں تضحیک امیز ویڈیو بنا رہا تھا اور لوگوں کو جمع کر کے توڑ پھوڑ اور جلاؤ گھراؤ کرنے کے لیے اکسایا جا رہا تھا۔ اس بنیاد پر ان کے خلاف مقدمہ درج ہوتا ہے سائبر کرائم ایکٹ کے تحت اور ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ اگر کوئی شخص ایسی کوئی بات کرے، اگر کوئی شخص جھوٹ پر مبنی گالم گلوچ کرے یا ریاست کے ساتھ بغاوت، جیسے اگر کوئی پاکستان تحریک انصاف کا ممبر ہے اور اگر وہ سوشل میڈیا پر ہے اور وہ اگر مریم نواز کے ساتھ اختلاف کرتا ہے، ان کی پالیسیز کے ساتھ اختلاف کرتا ہے، ان کے کیسز پر ان کے خلاف کھل کر بولتا ہے تو اس کی بات کی سمجھ آتی ہے۔ لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ جاتی عمرہ پر حملہ کر دو یا کوئی یہ کہے کہ ایچ بلاک ماڈل ٹاؤن پر حملہ کر دو، یہ غیر قانونی ہے، اس کی قانون ہرگز اجازت نہیں دیتا اور نہ ایسا ہونا چاہیے، کیونکہ سیاسی اختلاف جب تک اختلاف لیتا ہے وہ ایک نعمت ہے، لیکن جب وہ دشمنی بن جاتا ہے کبھی دشمنی نہ بنائیں۔ ہم سارے پاکستانی ہیں، ہم نے مل کر اس ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن رکھنا ہے، لیکن اگر ہم آپس میں ایک دوسرے کے دستوں گریباں ہو جائیں گے تو لوگ دشمن تماشا دیکھیں گے۔ ہم مسلمان ہیں، کسی بھی سیاسی جماعت سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ ہم مسلمان ہیں، مسلمان ہونے کے بعد ہماری جو آپس میں محبت ہے، اخوت ہے، بھائی چارہ ہے، وہ قائم رہنا چاہیے۔ اس کے بعد اختلافات ہیں سیاسی اور ان کو صرف اختلاف زبانی سیاسی اختلاف کی حد تک رکھیں، دشمنیاں نہ بنائیں، کیونکہ یہ جو دشمنیاں ہیں نہ تو اس سے کوئی آپ کے ہاتھ میں کچھ آئے گا اور نہ ہی اس سے ملک کو فائدہ ہوگا، اور یہی کام یاسین بٹ کر رہا تھا۔ اب اس کی گرفتاری کے بعد مسلم لیگ نون کے رہنما عطا تارڑ نے پریس کانفرنس کی ہے
और उनके साथ मरीम औरंगज़ेब भी मौजूद थी। उन्होंने कहा कि नून लीग के सोशल मीडिया कारकुनान के साथ जो कारकुनान इकट्ठे हो गए, नून लीग के जो सोशल मीडिया के हैं, जाती उमरा के बाहर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और कहा गया कि यासीन भट्ट और दूसरे कारकुनों के हम साथ खड़े हैं। जिस तरीके से लीगी सोशल मीडिया के टीम के ख़िलाफ़ ऑपरेशन किया जा रहा है और जिस तरीके से उनको जुल्म किया जा रहा है और थाने में उनको टार्चर का निशाना बनाया जा रहा है, हम इस चीज़ की मजम्मत करते हैं। बिल्कुल मजम्मत करनी चाहिए, आपका हक है। आपके अगर कारकुन हैं, पहली बात तो यह है कि आपने उनको कारकुन तस्लीम किया है। ऐसा होता है कि आप गालियाँ निकलवा लेते हैं, बाद में आप उनको कारकुन तस्लीम नहीं करते। अगर आपने उनको कारकुन तस्लीम किया है और आप हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि उनको छोड़ दिया जाए, तो एक जुमला आप ये भी कह देते कि जो गालम गलूच की सियासत करते हैं, जो हंगामे की सियासत करते हैं, जो पथराव और हमले की बातें करते हैं, तो आप लोगों को भी ख्याल करना चाहिए। ये पॉलिसी किसी भी पाकिस्तान के सियासी जमात की नहीं होती। अगर ये जुमला आप कह देते तो पूरी कौम कहती कि ठीक है, गलती हो गई है, चलें इनको छोड़ दें। लेकिन आप तो उनको उकसा रहे हैं, आप उनको कह रहे हैं कि आपने बड़ा अच्छा काम किया और हम आपके साथ खड़े हैं और दमादम मस्त कलंदर होगा। तो इस तरीके से मामलात हल नहीं होते, मामलात ख़राब होते हैं। अब देखते हैं कल उनको जो अदालत में पेश किया जाएगा फिज़िकल रिमांड के लिए, क्या होता है। जो भी डिटेल्स होंगी हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।